अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो आर्टिकल है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। जैसे कि आप उसका नेम देख रहे हैं, फोरेंसिक एविडेंस। एविडेंस यानी सबूत। ठीक है, इट इज़ रिटन बाय मारिया तैमूर और ये आज का यानी अप्रैल 29 2023 का आर्टिकल है। ठीक है, सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। It was Edmund Lockhart, 1877 to 1966, the Sherlock Holmes of France, who came up with the exchange principle in criminal investigation. एडमंड जो लोकार्ड था ये एक फ्रेंच क्रिमिनोलॉजिस्ट था। ठीक है, तो यहाँ पे बात ये हो रही है कि ये एडमंड लोकार्ड जो 1877 से 1966 तक था का फ्रांस का शर्लक होम्स एक सीज़न है, इंग्लिश सीज़न। ठीक है, जिसने मुजरमाना तफ्तीश में तबादले का असूल पेश किया। अकॉर्डिंग टू दिस प्रिंसिपल, इस असूल के हिसाब से या इस असूल के मुताबिक everything and everyone that enters a crime scene leaves some piece of evidence behind. मतलब इस असूल के मुताबिक हर चीज़ और हर वो शख्स जो किसी जुर्म के मंजर में दाखिल होता है अपने पीछे सबूत का कुछ टुकड़ा छोड़ देता है, यानी वो कुछ ना कुछ ज़रूर पीछे छोड़ देता है। ठीक है, फोरेंसिक साइंस इज़ एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ द मॉडर्न क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। कि जो फोरेंसिक साइंस है वो जदीद जो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम या फौजदारी निज़ाम भी इसे कहा जाता है, फौजदारी निज़ाम इंसाफ का एक लाजमी हिस्सा है। ठीक है, इट्स अर्लीस्ट एप्लीकेशन डेट्स बैक टू द एंशियंट ग्रीक एंड रोमन सोसाइटीज़। कि इसका जो इब्तदाई दौर है ना वो कदीम यूनानी और रोमन माशरों से है। कि सबसे पहले इसका इब्तदा ग्रीक और रोमन सोसाइटीज़ में हुआ था। Notable contributions were made by them in medicine, especially pharmacology, the types of toxins and their uses and effects. Contributions कहते हैं शराकतों को। ठीक है, सो यहाँ पे इसका मतलब ये है कि तिब ख़ास तौर पर फार्माकोलॉजी यानी जहरीले मादों की इकसाम और इनके इस्तेमाल और असरात में इनकी तरह से काबिल ज़िक्र तामुन किया गया। Significant efforts were made in China in 13th century in pathology and entomology to solve crimes, while 16th century Europe saw medical practitioners making further contributions to forensic medicine. पैथोलॉजी कहते हैं इमराजियात को, यानी जो डिजीज़ होते हैं उनकी स्टडी को। एंटोमोलॉजी कहते हैं इल्मुल हशरात को। ठीक है, तो इस पूरी चीज़ का ये मतलब हुआ पूरी लाइन का कि चीन में 13वीं सदी में जुराइम को हासिल करने के लिए हल करने के लिए, ठीक है, मतलब उनको सॉल्व करने के लिए पैथोलॉजी और एंटोमोलॉजी में नुमायाँ कोशिशें की गईं, जबकि 16वीं सदी के यूरोप ने तिब्बी माहिरीन को फ्रांसीसी अद्वियात में मज़ीद मावन करते देखा। ठीक है, by the 17th century, forensic science had begun to evolve into an important area of study. Evolve मतलब तैयार, ठीक है, या चेंज होना। और बात यहाँ पे ये है कि 17वीं सदी तक फ्रांसिक साइंस ने मुताले के एक अहम शोबे में तरक्की करना शुरू कर दी थी। फाइन, लेटर इसके बाद the 18th and 19th centuries witnessed a breakthrough in the application of forensics in solving crimes via footprints, clothing fiber, fingerprints, ballistics, toxicology, and DNA profiling. यहाँ पे विटनेस्ड का मतलब होता है गवाही देना, ब्रेक थ्रू कहते हैं पेशरफ्त को, वाई कहते हैं ज़रिए को, बैलिस्टिक्स कहते हैं ये इंसान की एक नेचर होती है कि अचानक पुरजोश, गुस्सा या नाखुश हो जाना। ठीक है, और टॉक्सिकोलॉजी कहते हैं इल्म समियात इसे कहा जाता है, बेसिकली ये जहर का इल्म होता है। ठीक है, तो यहाँ पे बात ये की जा रही है कि बाद में 18वीं और 19वीं सदियों ने पैरों के निशानात, लिबास के रेशे, फिंगरप्रिंट्स यानी उंगलियों के प्रिंट्स के निशानात, बैलिस्टिक्स, टॉक्सिकोलॉजी और डीएनए प्रोफाइलिंग के ज़रिए जुराइम को हल करने में फ्रांसी के इतलाक़ में एक पेशरफ्त देखी। ठीक है, द 20th century saw law enforcement from special forensic teams for evidence gathering and analysis as crime scene investigation acquired a modern outlook.
ٹھیک ہے. انفورسمنٹ کہتے ہیں نافذ کرنا. ٹھیک ہے. اور ایکوائرڈ مطلب حاصل کرنا. تو یہاں پہ بات یہ ہو رہی ہے کہ 20ویں صدی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں نے شواہد اکٹھے کرنے اور تجزیہ کرنے کے لیے خصوصی فرانسک ٹیمیں تشکیل دی تھیں، کیونکہ جرائم کے منظر کی تفتیش نے ایک جدید نقطہ نظر حاصل کیا. ٹھیک ہے. سو اب ہم اپنا ایز یوزول اپنا جو آج کے امپورٹنٹ ورڈز ہیں ان کو دیکھتے ہیں. دا ویری فرسٹ ون از اولوجی. اولوجی آپ نے بہت ساری چیزوں کے ساتھ دیکھا ہوگا، جیسے آج ہم نے پیتھولوجی اینٹومولوجی پڑھا، اس کے بعد اور بھی کافی پڑھیں گے. تو اولوجی کا مطلب ہوتا ہے علم. ٹھیک ہے. پارٹ آف اسپیچ کے حساب سے یہ ناؤن ہے اور اس کے سینونیمز ہوتے ہیں اسٹڈی، فیلڈ، سبجیکٹ. اور اگر سینٹینس میں اس کا یوز کریں، دا اکوپمنٹ فالٹ ڈائگنوسس از این اولوجی فار اسٹڈنگ دا آپریشنل اسٹیٹس آف اکوپمنٹ. کہ جو ہمارا فالٹ ڈائگنوسس تھا کہ ہم نے اکوپمنٹ، ایک جو چیز تھی، ایک جو ڈیوائس تھی، اکوپمنٹ تھی، ٹھیک ہے، اس کو یوز کرنے میں جو فالٹ ڈائگنوز کیا ہے، ہم نے ٹھیک طرح سے اسے ڈائگنوز نہیں کر سکے، تو وہ ایک علم ہے کہ فار اسٹڈنگ دا آپریشنل اسٹیٹس، کہ وہ جو اکوپمنٹ ہے اس کا آپریشنل اسٹیٹس اسٹڈی کیا جائے. اس کے بعد ہے وائی یا وایا. ٹھیک ہے. وایا کا مطلب ہوتا ہے ذریعے. ٹھیک ہے. اور یہ پرپوزیشن یا ناؤن ہو سکتا ہے، یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح سے یوز ہوا ہے. اور اس کے سینونیمز میں along، as a means یا by یوز ہوتا ہے. اور اس کا اگر ہم سینٹینس میں یوز دیکھیں تو دا نیوز پروگرام کیم ٹو us via satellite، کہ جو خبروں کا ایک پروگرام ہے وہ ہم تک کیسے آتا ہے؟ سیٹلائٹ کے ذریعے. ایکوائر یعنی حاصل کرنا، یہ ورب ہے اور اس کا سینونیمز ہوتے ہیں obtain، come by، get. اور سینٹینس دیکھتے ہیں، دا ٹیم ایکوائرڈ 3 نیو پلیئرس دس ایئر، کہ ٹیم نے اس سال 3 نئے کھلاڑی حاصل کیے. اس کے بعد ہے جیوپرڈائز. جیوپرڈائز کا مطلب ہوتا ہے خطرے میں ڈالنا. یہ ہمارے پاس ورب ہے اور اس کے سینونیمز تھریٹن، انڈینجر، امپیرل. ٹھیک ہے. ہز ہیلتھ ہیز بین جیوپرڈائز بائی پور نیوٹریشن، کہ اس کی جو صحت خطرے میں ڈلی ہے نا، وہ پور نیوٹریشن کی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے، کہ خراب غذائیت کی وجہ سے ہے. انورمس بہت زیادہ، یہ ایڈجیکٹیو ہے اور اس کے سینونیمز ہیوج، واسٹ، ایکسٹینسو. اور سینٹینس اس کا the problems facing the president are enormous، کہ جو پریزیڈنٹ کو خطرات یا مشکلات کا سامنا ہے وہ بہت زیادہ ہے، کہ پریزیڈنٹ کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے. ہینس، یہ بھی آج کل بہت زیادہ یوز ہوتے ہیں. تو ہینس کا مطلب ہوتا ہے گھناؤنا یا گھناؤنی. ٹھیک ہے. یہ ایڈجیکٹیو ہے اور اس کے سینونیمز ہوتے ہیں اوڈیس، وکڈ یا ایول. He is a member of the administration that committed all these heinous crimes، کہ یہ جو بندہ ہے نا، یہ اس ایڈمنسٹریشن کا ممبر ہے یا اس کا حصہ ہے جس نے یہ سارے گھناؤنے جرم کیے ہیں. اٹموسٹ، انتہائی، یہ ایڈجیکٹیو ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے، مطلب سینونیمز ہوتے ہیں گریٹسٹ، میکسیمم، پیراماؤنٹ. ٹھیک ہے. اور یو ہیو ارنڈ آور اٹموسٹ رسپیکٹ، آپ نے ہماری انتہائی عزت حاصل کر لی ہے. ٹھیک ہے. یعنی اب ہم آپ کی بہت عزت کرتے ہیں. سو یہ ہمارے پاس اٹموسٹ تھا. اینڈ دیٹس اٹ فار ٹوڈے. ہمارے جو ورڈ ہیں وہ آج کے یہی ہیں. اب ہم اپنے آرٹیکل کو ریزیوم کرتے ہیں. Forensic analysis involves careful consideration of each piece of evidence at the crime scenes, is an essential part of police work today. Consideration کا مطلب ہوتا ہے غور. ٹھیک ہے. تو فرینسک تجزیہ، جس میں جائے وقوع پر شواہد کے ہر ایک ٹکڑے پر احتیاط سے غور کرنا شامل ہے، آج پولیس کے کام کا ایک لازمی حصہ ہے. The investigation is helped by recreating the scene of crime in multiple ways to connect the crime with suspects, assess motives, identify the weapon used, or the method employed to commit the crime. ٹھیک ہے. اسیس کا مطلب ہوتا ہے اندازہ لگانا. اب اس پوری لائن کا ہم میننگ دیکھتے ہیں. یہ دا انویسٹیگیشن یعنی جرم کو مشتبہ افراد سے جوڑنے، محرکات کا اندازہ لگانے، استعمال کیے گئے ہتھیار کی شناخت یا جرم کے ارتکاب کے لیے استعمال کیے جانے والے طریقہ کار کی شناخت کے لیے متعدد طریقوں سے جرم کے منظر کو دوبارہ بنانے سے تفتیش میں مدد ملتی ہے. It not only helps in narrowing down the suspects, but also getting the real culprit convicted.
ٹھیک ہے. کنوکٹڈ کا مطلب ہوتا ہے سزا یافتہ. کلپریٹ تو ہمارے پاس ہم مجرم کو ہی کہتے ہیں نا. ٹھیک ہے. تو اس کا یہ ہے کہ اس سے نہ صرف ملزمان کو تنگ کرنے میں یا ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں مدد ملتی ہے. ٹھیک ہے, ان کو تنگ کرنے میں مدد ملتی ہے, بلکہ اصل مجرم کو سزا دلانے میں بھی مدد ملتی ہے. ٹھیک ہے. سسپیکٹس اور کلپریٹ میں ڈفرینٹ کیا ہوتا ہے؟ سسپیکٹ ہمارے پاس ملزم ہوتے ہیں اور جو کلپریٹ ہوتے ہیں وہ مجرم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد فورینسک سائنس پرووائڈس دا سائنٹیفک بیسس فار انفارمیشن تھرو دا انالیسس آف فزیکل ایویڈنس, دا آئیڈینٹی آف دا ٹرو کلپریٹ تھرو کلوز ایٹ دا crime scene such as fingerprints, blood drops, hair, mobile phones, etc. culprit مجرم. ٹھیک ہے. کلوز ہمارے پاس ہوتے ہیں اشارے. تو اس کا میننگ یہ ہوا کہ جو فورینسک سائنس ہے وہ جسمانی شواہد کے تجزیہ کے ذریعے معلومات کی سائنسی بنیاد فراہم کرتی ہے, جائے وقوع سے مجرم کی شناخت جیسے فنگر پرنٹس, خون کے قطرے, بال, موبائل فون وغیرہ. ٹھیک ہے. مطلب یہ جو موبائل فون وغیرہ ہوتے ہیں ان کے ذریعے ڈیجیٹل ذرائع ڈیجیٹل فرانسک کو تفتیش کا ایک اور طریقہ بنانا. موسٹ کرائم wait a moment, where was I? Sorry. Most crime today is committed, facilitated or abetted by digital means, making digital forensic another mode for investigation. کہ abetted کا مطلب ہمارے پاس ہوتا ہے حوصلہ افزائی کرنا, کہ جرائم کے منزل کا جو منظر ہے, جرائم کے جو منظر ہے کہ کوئی بھی آلودگی نتائج کو متاثر کرے گی. یہ تو نیکسٹ ہمارے پاس آؤٹ کم کی بات ہوگی نا. یہاں تک بات یہ ہے کہ آج کل جتنے بھی کرائمز ہو رہے ہیں نا ان کو حوصلہ افزائی دیتی ہے یہ جو ہماری جو سارے ڈیجیٹل مینز ہیں. ٹھیک ہے. ان کے ذریعے اس سے کیا ہوتا ہے کہ ڈیجیٹل ذرائع یا ڈیجیٹل فرینسک کو تفتیش کا ایک اور طریقہ بنا دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اینی کنٹامینیشن کا مطلب ہمارے پاس ہوتا ہے آلودگی. ٹھیک ہے. اینی کنٹامینیشن آف دا کرائم سین ول افیکٹ دا آؤٹ کم, کہ جرائم کے منظر کی کوئی بھی آلودگی نتائج کو متاثر کرے گی. ٹریڈیشنل فورینسک انالیسس میتھڈس انکلوڈ کرومیٹوگرافی. ہمارے پاس کرومیٹوگرافی ہوتی ہے کہ جو ہمارے پاس کوئی بھی محلول ہے, جیسے کہ بلڈ ہی ہم یہاں پہ اگزامپل لے لیں, تو ان کے ہر ایک اجزاء کو الگ الگ کر کے دیکھتے ہیں, بہت ڈیٹیل میں اسٹڈی کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے اسپیکٹروسکوپی. اسپیکٹروسکوپی بھی علم کیمیا کی ایک شاخ ہے جس میں ڈفرینٹ چیزوں کی اسٹڈی کی جاتی ہے. اس کے بعد ہے ہیئر اینڈ فائبر انالیسس اینڈ سیرولوجی. سیرولوجی ہمارے پاس بلڈ یا ڈی این اے کی ایگزامینیشن ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ جو روایتی فرانسک تجزیہ تھا نا, اس کے وہ تجزیوں کے طریقوں میں کرومیٹوگرافی, اسپیکٹروسکوپی, بال اور فائبر کا تجزیہ اور سیرولوجی شامل ہیں. سیرولوجی میں ہمارے پاس خون یا ڈی این اے کی ایگزامینیشن ہے. ٹھیک ہے. ایڈوانسڈ میتھڈز انوالو فورینسک اینتھروپولوجی, انٹومولوجی, اوڈونٹولوجی, کیمیکل انالیسس, کرمنل پروفائلنگ. ٹھیک ہے. اس میں اینتھروپولوجی ہوتا ہے انسان کا مطالعہ. اس کے بعد جو انٹومولوجی ہم نے پہلے بھی پڑھا ہے کہ علم الحشرات ہے ہمارے پاس. اوڈونٹولوجی ہمارے پاس ٹیتھ کی اسٹڈی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد پروفائلنگ مطلب ہوتا ہے جرم کے مطالعے کا ایک طریقہ. ٹھیک ہے. سو ہمیں انہوں نے پہلے کہا کہ جو ٹریڈیشنل تھا روایتی فرانسک, اس میں کون کون سے یوز ہوتے تھے. اب ایڈوانس کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. جو جدید طریقے ہیں, تو جدید طریقوں میں ہمارے پاس فورینسک اینتھروپولوجی, انٹومولوجی, اوڈونٹولوجی, کیمیائی تجزیہ, مجرمانہ پروفائلنگ. ٹھیک ہے. اور یہ مجرمانہ پروفائلنگ, اس کے بعد جیوگرافک پروفائلنگ, ڈاکومنٹ انالیسس, ڈیٹا انالیسس اینڈ آڈیو ویڈیو انالیسس. ٹھیک ہے. مطلب جو جغرافیائی پروفائلنگ ہے ہمارے پاس. اس کے بعد ڈاکومنٹ انالیسس یعنی جو دستاویز ہیں ان سب کا تجزیہ ہمارے پاس آ گیا. ڈیٹا انالیسس کہ ہمارے پاس جتنا بھی ڈیٹا ہے اس کا تجزیہ آ گیا. آڈیو ویڈیو انالیسس یعنی آڈیوز اور ویڈیوز, ان سب کا تجزیہ شامل ہے. یہ سارے ہمارے پاس ایڈوانسڈ جو فورینسک ہے ان کے میتھڈس ہیں. The goal of using forensic tool is to connect the crime with the suspect and obtain a conviction after a trial. Conviction کہتے ہیں یقین کو. ٹھیک ہے. سو فورینسک ٹولز استعمال کرنے کا مقصد جرم کو
मुश्तबा शख्स से जोड़ना और ट्रायल के बाद सज़ा हासिल करना है, ठीक है। टू दिस एंड देयर आर टू इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स। इस मकसद के लिए दो अहम पहलू हैं। अब वो कौन से हैं? द प्रिजर्वेशन एंड रिकॉर्डिंग ऑफ द क्राइम सीन, कि पहला प्रिजर्वेशन यानी तहफ़्फ़ुज़, और दूसरा उनके रिकॉर्डिंग, जो क्राइम सीन है उनके रिकॉर्डिंग। Failure to accomplish these two crucial steps can jeopardize scientific evidence and end in the loss of forensic records. Accomplish मतलब पूरा करना, crucial अहम, jeopardize खतरे में डालना। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो दो हमारे पास preservation और recording है crime scene की, अगर ये दो अहम जो इकदामात है इनको पूरे करने में हमें नाकामी होती है, तो उससे क्या होगा कि साइंसी शवाहिद को खतरे में डाला जा सकता है, ठीक है। और फोरेंसिक रिकॉर्ड के ज़ाया होने पर ख़त्म हो सकती है, मतलब वो जो फोरेंसिक रिकॉर्ड है हमारे, एक तो वो ख़त्म हो सकते हैं, और दूसरा हमारे जो सारे साइंटिफिक एविडेंस है वो भी खतरे में डाले जा सकते हैं। The law delineates the admissibility of evidence when collected properly and after following a clear chain of custody. Delineates मतलब बयान करना या बयान करता है, एडमिसिबिलिटी काबिल कबूलियत, ठीक है। सो यहाँ पे बात ये हो रही है कि जो कानून है वो सबूत के काबिल कबूल होने की वजाहत करता है, ठीक है। व्हेन कलेक्टेड, जब मुनासिब तरीके से जमा किया जाता है, एंड आफ्टर फॉलोइंग, और पहला तो देख लिया ना, जब मुनासिब तरीके से जमा किया जाता है और हरासत के वाज़ेह सिलसिले की पैरवी के बाद। Any contamination of the crime scene or the forensic evidence collected will affect the credibility of the investigation and give the accused an advantage, ठीक है। credibility यानी साख, और accused मुल्ज़िम को कहते हैं, ठीक है। सो जाए वक़ुआ या इकट्ठे किए गए फोरेंसिक शवाहिद की कोई भी आलूदगी तफ्तीश की साख को मुतासिर करेगी और मुल्ज़िम को फ़ायदा देगी। Significant details of evidence that are required during a crime investigation are recorded at two levels, ठीक है। कि सबूत की अहम तफसीलात जो जुर्म की तफ्तीश के दौरान दरकार होती हैं, दो सतहों पर रिकॉर्ड की जाती हैं। An examination is carried out for class characteristics and the other for accidental characteristics of the evidence, ठीक है। एक इम्तहान क्लास की खसूसियात के लिए और दूसरा सबूत की हादसाती खसूसियात के लिए किया जाता है, ठीक है। ये दो उसके लेवल्स हैं। The former includes items like shoe prints, tool impressions, etc. कि साबिक में मतलब जो बाद में जिसकी बात की जा रही है, साबिक फॉर्मर, सो उसमें जूतों के निशानात, आले के नकूश, ठीक है, वगैरह जैसी अशिया शामिल हैं। If these point towards a suspect, then there is a sufficient circumstantial evidence and reasonable grounds for building up a case. अगर मतलब अगर ये जो मुश्तबा की तरफ इशारा करते हैं तो केस बनाने के लिए काफ़ी हालाती सबूत और माकूल बुनियादी मौजूद हैं। Accidental characteristics are unique marks and features that develop on any item resulting from wear and tear. Wear and tear कहते हैं टूट फूट को, ठीक है। सो ये कह रहे हैं यहाँ पे कि जो हादसाती खसूसियात मुनफरिद निशानात और खसूसियात हैं जो टूट फूट के नतीजे में किसी भी शय पर बनती हैं। Investigators use accidental characteristics to link the suspect to the crime scene or the victim. कि जो तफ्तीश कार हैं वो मुश्तबा शख्स को जाए वक़ुआ या शिकार से जोड़ने के लिए, ठीक है, हादसाती खसूसियात का इस्तेमाल करते हैं। कि ये जो वेयर एंड टियर यानी टूट फूट के नतीजे में जो हमारे पास एक्सीडेंटल करेक्टरिस्टिक्स होती हैं उनका यूज़ किया जाता है। These days, मतलब इन दिनों क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशंस आर इनकम्प्लीट विदाउट फोरेंसिक एनालिसिस, which contributes enormously to solving heinous crimes and other forms of violence. Enormously बहुत ज़्यादा और heinous घिनौने, ठीक है। सो इन दिनों फौजदारी तहकीकात फोरेंसिक तज्ज़िया के बगैर नामुकम्मल हैं, जो घिनौने जराइम और तशद्दुद की दीगर इक़साम को हल करने में बहुत ज़्यादा तावन करती हैं। Without the application of forensic science, it would be very difficult to catch any criminal unless an eyewitness was present at the scene of crime. कि
फॉरेंसिक साइंस के इतलाक़ के बगैर किसी भी मुजरिम को पकड़ना बहुत मुश्किल होगा जब तक कि कोई ऐनी शाहिद जाए वारदात पर मौजूद ना हो। यानी अगर हम फॉरेंसिक साइंस को यूज़ नहीं करते तो बहुत डिफ़िकल्ट होगा हमारे लिए क्राइम जो क्रिमिनल है उसको कैच करना। लेकिन अगर उस वक्त कोई आई विटनेस था तो उससे थोड़ी हमें मदद मिल जाती है। As soon as crime is reported, police and other law enforcement agencies become involved in the collection of evidence। कि जैसे ही जुर्म की इत्तला मिलती है, पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे शवाहिद इकट्ठा करने में मसरूफ़ हो जाते हैं। द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर tries to collect the maximum amount of proof found at the scene of crime, be it physical or digital. Even minuscule evidence can affect the outcome of case at the hand. minuscule कहते हैं मामूली, बहुत छोटा सा, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात हो रही है कि जो तफ्तीशी हमारे पास अफसर है वो जाए वकूआ से मिलने वाले सबूत की ज़्यादा से ज़्यादा मकदार जमा करने की कोशिश करता है, चाहे वो जिस्मानी हो या डिजिटल हो। यहाँ तक कि मामूली सबूत भी केस के नताइज को मुतासिर कर सकते हैं, ठीक है। मतलब उन पे बहुत बड़ा इफ़ेक्ट होता है उनका, एक छोटे से एविडेंस का भी। It is forensic science that deals with the analysis of the evidence to establish facts that are admissible in a court of law। ठीक है। यहाँ पे बात ये हो रही है कि ये फोरेंसिक साइंस है जो सबूतों के तज्जिए से ऐसे हकाइक को कायम करती है जो अदालत में काबिल कबूल हैं। ठीक है। एडमाइजेबल, हमने पहले एक वर्ड पढ़ा था, एडमाइजेबिलिटी। एडमाइजेबिलिटी और एडमाइजेबल इज काइंड ऑफ सेम थिंग्स, ठीक है। इनका मतलब होता है काबिल कबूल। Without the help of forensic science, murderers, thieves, drug traffickers, and rapists would roam free। roam यानी घूमना, free मतलब आज़ाद घूमना, ठीक है। सो यहाँ पे बात ये हो रही है कि फोरेंसिक साइंस की मदद के बगैर कातिल, चोर, मंशियात फरोश और असमत दरी करने वाले आज़ाद घूमते फिरेंगे। It is therefore of utmost importance for police forces to keep pace with modern forensics in terms of their training, equipment and the use of analytical tools। यहाँ पे utmost मतलब बहुत ज़्यादा, और इंतहाई है इसे कह सकते हैं ना, पेस कहते हैं रफ्तार को, ठीक है। सो यहाँ पे ये बात हो रही है कि इसलिए पुलिस फोर्सेस के लिए ये इंतहाई अहमियत का हामिल है कि वो अपनी तरबियत, आलात और तज्जियाती आलात के इस्तेमाल के लिहाज से जदीद फोरेंसिक के साथ हम आहंग रहें, ठीक है। रैशनल एंड साइंटिफिक मेथड्स आर pivotal in making investigations transparent and their outcome certain। pivotal important, अहम, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि अकली और साइंसी तरीके तहकीकात को शफाफ बनाने और इनके नताइज को यकीनी बनाने में अहम है। That's it for today। हमारा आज का आर्टिकल यहीं तक था। आई होप कि आप सबको समझ आया होगा। इफ़ सो देन consider subscribing to my channel। Thank you।